أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. हम अल्लाह के नाम से सूरह मोमिनून का तर्जुमा शुरू कर रहे हैं और यहीं से 18वां पारा भी शुरू हो रहा है और ये सूरह मोमिनून उन 14 सूरतों में अब आखिरी सूरत है कि जो कुरान हकीम में हुजम के एतबार से मक्की सूरतों का सबसे बड़ा गुलदस्ता है। अभी जो 11 आयात मैंने इसकी तिलावत की हैं, इन पर हमारा उस मुंतखब निसाब का मुताला कुरान हकीम के मुंतखब निसाब के तीसरे हिस्से का पहला दर्स मुश्तमिल है। सूरह हज का जो आखिरी रुकू था उस पर चौथे हिस्से का पहला दर्स मुश्तमिल है। उसके निकात फिर जहन में तादा कर लीजिए। सबसे पहली बात तौहीद का खुलासा और रुबे लुबाब ये कि अल्लाह ही मकसूद हकीकी मतलूब असली महबूब हकीकी बन जाए। फिर रिसालत कि आ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर तक ये दो लिंक्स पर मुश्तमिल रही है, एक रसूल मलक एक रसूल बशर, लेकिन अब ये एक तीसरे लिंक के तौर पर उम्मत मुस्लिमा उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्तकिल तौर पर उस रिसालत की जंजीर में सुनहरी जंजीर में सिलसिलत ज़हब में इसको टांक लिया गया है, इसको शामिल कर लिया गया है। यही वजह है कि देखिए लफ्ज आया था इन्नल्लाह यस्तफी, अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलम व मिनन नास, और उम्मत के लिए आया हुवा इज्तबाकुम। इस्तफा और इज्तबा ये बड़े करीब के अल्फाज हैं, चुनांचे ये दोनों अल्फाज हुजूर के लिए मुस्तमल हैं, मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुजतबा। तो ये इज्तबा का लफ्ज आया उम्मत के लिए हुवा इज्तबाकुम। तीसरी बात यह नोट करने के काबिल है जो मैंने सुबह भी कहा था कि सूरह बकरा की आयत और ये आयत जिस पर कि ये यहां पर जो शहादत वाली आयत आई है, सिर्फ ये कि तरतीब का फर्क है। बिल्कुल यही निस्बत सूरह निसा सूरह मायदा की उन दो आयतों में थी। या अय्युहल लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाह, ये सूरह निसा में या अय्युहल लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीन लिल्लाह शुहदा बिलक़िस्त, ये सूरह मायदा में। सूरह बकरा में हमने पढ़ा ले तकूनू शुहदा अल नास व यकून रसूल अलैकुम शहीदा, यहां हमने पढ़ा ले यकून रसूल शहीदन अलैकुम व तकूनू शुहदा अल नास। ये शहादत अल नास की जिम्मेदारी है उम्मत मुस्लिमा की, कि जैसे रसूलों की जिम्मेदारी थी कि जो दीन उन तक पहुंचाए अल्लाह ने अपने फरिश्ते के जरिए से उसे बिला कमो कास्त इंसानों तक पहुंचा दें, नहीं पहुंचाते खुदा ना खास्ता बिल फर्ज तो गोया के खुद वो मुजरिम करार पाएंगे। فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, یہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 6 ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب یہی مرتبہ اور یہی مقام امت مسلمہ کو بحیثیت مجموعی حاصل ہے, یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے, یہ جواب دہ ہے, اس کو کہنا ہوگا کھڑے ہو کر اللہ کے رب میں, اے اللہ تیرا دین جو تیرے نبی کے ذریعے سے ہم تک پہنچا تھا ہم نے پوری نوع انسانی کو پہنچا دیا تھا, اور اگر نہیں تو امت مجرم ہے, اور اس کے مجرم ہونے ہی کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ذلیل و خوار ہے۔ ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ, اس لیے کہ جو اجتماعی عذاب ہے وہ دنیا میں آتا ہے, آخرت میں انڈیویجول ہوگا, تم نے کیا کیا۔ میں اگر یہ کہہ سکوں اے اللہ میں نے اپنی پوری زندگی اسی کام میں لگا دی تھی, میں نے کوئی جائیداد نہیں بنائی, میں نے کوئی دنیا نہیں بنائی, میرے پاس جو بھی پورے توانائی دی تھی جو صلاحیت دی تھی میں نے اسی کام میں لگائی ہے, میں سرخرو ہو جاؤں گا اللہ کے۔ آپ بھی یہ کہہ سکیں یا نہ کہہ سکیں یہ اب آپ کے سوچنے کی بات ہے, وہاں محاسبہ انڈیویجول ہوگا تم نے کیا کیا, یہاں معاملہ ہو رہا اجتماعی, امت بحیثیت مجموعی چونکہ مجرم ہے لہذا ذلیل ہے خار ہے, ان کی کوئی حیثیت دنیا میں نہیں, کوئی عزت نہیں, کہ عزت نام تھا جس کا گئی تیمور کے گھر سے, یہ اس کا سبب ہے۔
अब आगे चलिए, ये जो 11 आयात हैं दर हकीकत हमारा जो तीसरा जो हिस्सा है उस मुंतखब निसाब का, वो है आमाल सालेहा की तफसील। और अमल साले की तफसील में जाहिर बात है कि एक तदरीज है, सबसे पहले फर्द अच्छे हों, अफराद की सीरत सही हो, किरदार सही हो, तामीर सीरत सही बुनियादों पर हुई हो, उससे आगे चलकर फिर एक घरेलू जिंदगी वजूद में आएगी, वो कैसी हो, आयली जिंदगी कैसी हो, फिर एक माशरा वजूद में आएगा, उस माशरे के क्या हद वकाल होने चाहिए, सोशल वैल्यूज का क्या तसव्वुर है, सोशल इवेंट्स का क्या तसव्वुर है, फिर एक रियासत वजूद में आएगी। तो तदरीजन बहुत से मकामात जो हैं कुरान मजीद के उस तीसरे हिस्से में मुंतखब निसाब के शामिल हैं, लेकिन पहला दर्स ये है, इसलिए कि तामीर सीरत की जो बुनियादें हैं असासात हैं, जैसे एक मकान है आपको बनाना है, पहले आप उसकी फाउंडेशन तैयार करते हैं। तो एक बंदा मोमिन की शख्सियत की जो पूरी एक ताबीर करनी है, उसका जो पूरा हयूला वजूद में आएगा, वो तो हम बाद में देखेंगे। यहां यह कि उसकी बुनियादें क्या हैं, किन असासात पर एक बंदा मोमिन की शख्सियत की इंफिरादी सीरत की तामीर होगी। और यही मैंने आपसे वादा किया था कि फलाह के लफ्ज़ की भी मैं आपके सामने वजाहत करूंगा। देखिए, फलाह के असल मानी है फाड़ना। फलाह कहते हैं किसान को कि वो अपने हल की नोक से जमीन की धरती के सीने को चीरता है। अरबी की कहावत है, इन्नल हदीदा बिल हदीद युफलहो, लोहा लोहे को काटता है। फलाह के मानी जैसे फलक है, फालिकुल इस्बाह, अल्लाह ताला सुबह को फलक फालिक है, अल्लाह फाड़ता है रात की तारीकी का पर्दा और सुबह को नमूदार करता है। इसी तरीके से फालिकुल हब्बे वल नवा, उसलियों को बीजों को फाड़ता है, उसके अंदर से फिर वो दो पत्तियां निकलती हैं जो पौधा बनती है। तो फलाह के माने भी है फाड़ना। फाड़ने से मुराद क्या है, इंसानी शख्सियत की जो असल इंसानी शख्सियत है वो तो अंदर छुपी हुई है, वो हमारी रूह है, वो हमारी अना है, वो हमारी खुदी है। यही दर हकीकत इकबाल का फलसफा खुदी है। और इसी की बेहतरीन ताबीर जो है आदर्श, जो मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया था सूरह हज के ज़िमन में, गाउफत तालिब वल मतलूब, तो आइडियल्स, तो आइडियल्स का जो फलसफा है उसके हवाले से डॉक्टर रफीउद्दीन मरहूम मकफूर ने अल्लामा इकबाल की इस के फलसफा खुदी की बेहतरीन ताबीर की है। आइडियोलॉजी ऑफ द फ्यूचर उनकी मार्कतुल आरा किताब है अंग्रेजी जबान में। तो अफलहल मोमिनून, गोया कि मेरा जो वजूद है, ये गोश्त है, ये पोस्त है, हड्डियां हैं, ये है वो है, तनोतोश है, लेकिन इसके अंदर मेरी एक अना है, मेरी एक शख्सियत है, अना। ये अना क्या है, मैं कहता हूं मेरा हाथ, वो मैं कौन हूं जिसका ये हाथ है, मेरा हाथ, मेरा पांव, मेरी आंख, मेरे कान, मेरा सर, मेरा ये, मेरा वो, मेरा जिस्म, भाई वो मैं कौन है जो पोजेस करता है इसको, वो मैं, वो अना, वो एक मख्फी हकीकत है। और असल में वो रूह है रब्बानी जो मेरे अंदर फूंकी गई है, वो है मेरी असल हकीकत, लेकिन ये गिलाफों में लपेट दी गई है, मादी गिलाफ है। इन मादी गिलाफों को फाड़ कर अपनी रूह को बरामद करना, जैसे कि गुठली फटती है तो दो पत्ते निकलते हैं तो आम का दरख्त शुरू होता है, इन मादी गिलाफों को फाड़ कर अपनी असल हकीकत, अपनी असल अना को बरामद करके तकवीयत देना, ये है फलाह। कद अफलाह बेहतरीन तर्जुमा किया है यहां पर, लफ्ज के करीब करीब होने के एतबार से, क्योंकि ये जो तर्जुमा मेरे सामने है इस वक्त, यह है हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह का। और शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह मौलाना महमूदुर हसन साहब का कहना यह है कि मैंने तो मूज़ेहुल कुरान में जो तर्जुमा शाह अब्दुल कादिर देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का था वही इख्तियार किया है। काम निकाल ले गए अहले ईमान, कद अफलहल मोमिनून, काम निकाल ले गए अहले ईमान। जैसे कोई खजाना हो, खजाना खोदेंगे तो निकालेंगे ना, तुम्हारे अंदर एक खजाना है, दमचीस पयामेस सुनीदी न सुनीदी, दरखा के तो यक जलवे आमेस न दीदी, दीदन दिगर आमेस सुनीदन दिगर आमेस, तुम्हारे अंदर नूर भी है नूर तजल्ली भी इसी खाक में पिन्हा, गाफिल तो निरा साहिब इदराक नहीं है, तुम हैवान ही हैवान नहीं हो, इसमें रूह मलकूती भी है, लेकिन तुम्हारी सारी तवज्जो उसी हैवानी वजूद पर है, वो रूह जो है वो तो तुम्हारे वजूद के अंदर मरकर दफन हो चुकी है, तुम चलता फिरता मकबरा बन चुके हो, तुम जिंदा नहीं हो, मुर्दा हो, और जिसकी रूह जाग जाए गोया कि वो जिंदा होता है, फिर उसको जिंदगी मिलती है। नो बलन फलन यन नहू हया तुम तो ये बतन, ये अबू जहल मुर्दा था, ये जिंदा नहीं था, ये अंधा था, देख नहीं रहा था, ये पहरा था, सुनता नहीं था। ये जो हकायक है समझ लीजिए, अपने वजूद, अपनी असल शख्सियत, अपनी अना, अपनी खुदी, अपने सेल्फ,
इसकी डेवलपमेंट, डेवलपमेंट ऑफ द सेल्फ, डेवलपमेंट ऑफ द कैरेक्टर, इंसानी शख्सियत के लिए यह है कद अफलाहा, खोद निकालना, खजाना खोद निकालना। एक हिंदी का दोहा है बड़ा प्यारा, भीखा भूखा कोई नहीं, भीख तो खुद शायर है, भीखा भूखा कोई नहीं, सबकी गठड़ी लाल, हर एक की गठड़ी के अंदर एक लाल बना हुआ है, वो गठड़ी जो है उसके अंदर है, भूखा कोई नहीं है, माल तो है उसके पास, गिरा खोल जाने नहीं इस विद बय कंगाल, उस गठड़ी की गिरह नहीं खोलनी आती। सितमस्त गर हम असत कसत के में सैर सर मु समंदरा, तुझे गुंचा कम न दमी दई दरे दिल कुशा ब चमंदरा। तुम अपनी शख्सियत का जो चमन है तुम्हारे अपने अंदर जो अल्लाह ताला ने रखा हुआ है, वफी अल्फुसिकुम अफला तुबसिरून, तुम उससे गाफिल रहते हो। मैन इन हिज इग्नोरेंस आइडेंटिफाइज हिमसेल्फ विद द मटेरियल शीट्स व्हिच एनकंपास हिज रियल सेल्फ। इंसान अपनी जहालत में अपने मादी गिलाफों ही को समझ बैठता है, ये मैं हूं, ये तो कुछ भी नहीं है, मादी गिलाफ इनकी कोई हैसियत नहीं है, तुम कुछ और हो जो इसके अंदर हो, लेकिन बशर्ते कि तुम अपने आप को पहचान लो। मन आरफा नफ्सहु फकत आरफा रब्बा वला तकूनू कल्लज़ीना नसुल्लाहा फंसाहुम अनफुसहुम, उन लोगों के मानिंद हो जाओ जिन्होंने अल्लाह को भुला दिया तो अल्लाह ने उन्हें अपने आप से गाफिल कर दिया। यह है फलाह की असल हकीकत, अपनी शख्सियतों के अंदर से, अपने इस वजूद में से, इस तनोतेश में से अपनी असल मानवीय शख्सियत को निकालो और डेवलप करो। कद अफलहल मोमिनून, और ये काम कर गए कौन? अहले ईमान। कौन से अहले ईमान? अल्लज़ीन हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, जो अपनी नमाजों में खुशू इख्तियार करने वाले, सिर्फ गिनती करके रकतें पूरी नहीं करते बल्कि उनकी नमाज जो है वो खुशू और खुजू का एक मजहर है। वल्लज़ीन हुम अनिल लग्व मोरिदून, जो लग्व बातों से एराज करते हैं, उनको मालूम है वक्त इतना कीमती है, मुझे अपनी शख्सियत की तामीर करनी है, मैं एक दफा सुबहानल्लाह कहूंगा तो अल्लाह ताला के यहां मेरा रुतबा कितना बढ़ेगा, मैं ये वक्त जाय नहीं कर सकता बेकार के कामों में, लंग कामों में। लंग काम माफियत को लंग नहीं कहते, लंग वो है जिसका कोई फायदा नहीं, ताश खेल रहे बैठे पेस्ट आई भाई, काय के लिए क्या फायदा हुआ इससे? तुम्हारे लिए यह वक्त जो है यह लाइबिलिटी बन गया, ये वक्त तो सबसे बड़ा एसेट है, इसी वक्त में तो तुमने बनाना है जो बनाना है, अपने आप को भी और अपनी आकबत को भी। वल्लज़ीन हुम अनिल लग़्वि मोरिदून, वल्लज़ीन हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, जो हर दम अपने तज़किये की तरफ मुतवज्जे रहते हैं, ज़कात पर अमल करते रहते हैं। यहां ज़कात से मुराद वो ज़कात नहीं है जो हमारी इस्तिलाही ज़कात है, इसलिए कि इब्तदाई जमाने की मक्की सूरत है, अभी ज़कात का कोई तसव्वुर नहीं था। ज़कात लुग़वी मानी में अपने तज़किये की तरफ हमा तन मुतवज्जे रहते हैं, उन्हें अपने दामन के दाग धब्बे नजर आते हैं, उनको धोने की हर वक्त कोशिश करते हैं। वल्लज़ीन हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून, जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, इल्ला अला अज़वाजिहिम, सिवाय अपनी बीवियों के, या औ मा मलकत अयमानुहुम, या उनकी लौंडियां हों, फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, तो ऐसे लोगों के ऊपर कोई मलामत नहीं है, यानी वो इनसे अपनी जो भी जिनसी तकाजा है पूरा कर सकते हैं। ये कोई फी नफ्से ही जो है सेक्स जो है फी नफ्से ही ईवल नहीं है, ईवल उसका गलत इस्तेमाल है। फमन इब्तगा वरा ज़ालिका, तो जो कोई भी इससे आगे चाहेगा तो भी हलाल रास्ते हैं उससे हटकर, फ़ौलाएका हुमुल आदून, तो वही लोग हैं कि जो हद से बढ़ जाने वाले हैं। वल्लज़ीन हुम लिअमानातिहिम वअहदिहिम राऊन, और वो लोग जो अपनी अमानतों और अहद की पूरी पूरी हिफाजत करने वाले हैं। वल्लज़ीन हुम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून, ये नुक्ता खासतौर पर नोट करने के काबिल है, नमाज से शुरू किया था, नमाज पर खत्म किया है। शुरू किया था कद अफलहल मोमिनून अल्लज़ीन हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, नमाज की जो बातनी कैफियत है उसकी तरफ इशारा किया शुरू में, और नमाज का निजाम वल्लज़ीन हुम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून, जो अपनी नमाजों की पूरी मुहाफ़ज़त करते हैं, मुदाम्मत करते हैं, गंडेदार नमाज नहीं पढ़ते, मुस्तकिल पढ़ते हैं, उसके तमाम जो भी आदाब हैं, उसके कवानीन हैं, उनके तमाम मलहूज रखते हुए पढ़ते हैं। उलाइका हुमुल वारिसून, ये लोग होंगे वारिस किस चीज के? अल्लज़ीन यरिसून अल-फिरदौस, जो वारिस होंगे ठंडी छांव वाले बागात के, जन्नत के, हुम फीहा खालिदून, और इसमें ये हमेशा हमेशा रहेंगे। अल्लाहुम्मा रब्बना जालना मिनहुम, अल्लाहुम्मा रब्बना जालना मिनहुम, अल्लाहुम्मा रब्बना जालना मिनहुम। अब ये आयत आ गई है यहां पर जो मैंने कहा था कि सूरह हज के साथ इसकी मुशाबहत देख लीजिए, पहले रुकू में वो मजमून जो आया था, यहां ये ज्यादा निखर कर और ज्यादा एक यूं समझिए कि जामियत के साथ आया है।
وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، ہم نے پیدا کیا انسان کو مٹی کے خلاصے سے. سلالہ کہتے ہیں کسی چیز کا کشید کر لینا جو اس کا جو اصل جوہر ہو. سلہ کسی نے اگر نکالی اپنی تلوار جو ہے میان میں سے گھسیٹ لی، اسے سلہ کہتے ہیں. تو تلوار مسلول وہ ہے کہ جو تلوار ننگی ہے جو اپنے نیام سے باہر آ گئی. تو یہ سلالہ زمین کی مٹی سے کشید کی ہوئی چیز، یہ جوہر جو ہے مٹی کا، انسان کی تخلیق کا آغاز اس سے ہوتا ہے. جو میں نے کہا تھا کہ نطفہ جو بنتا ہے باپ کے جسم میں کہاں سے بنتا ہے؟ یہی غذا ہے، مٹی سے آ رہی ہے، چاہے اناج ہے چاہے گوشت ہے، پروٹین ہے کچھ ہے، یہی سے زمین ہے. تو اسی سے تو نطفہ بنا تھا نا، جس سے کہ جا کر پھر وہ رحم مادر کے اندر جا کر وہ بیج کی طریقے پر ایک جگہ دفن ہو جائے گا. تو وہ کہاں سے آیا؟ من سلالۃ من طین. یا تو یوں کہیے کہ آدم کی تخلیق سے تذکرہ ہو رہا ہے، لیکن میرے نزدیک جو تعبیر میں کر رہا ہوں وہ زیادہ صحیح ہے کہ یہ ہر انسان کی تخلیق کا بھی آغاز جو ہو رہا ہے، اس نطفے کا بھی کہ جو اس کا نقطۂ آغاز ہے، وہ بھی کہاں سے ہے؟ سلالۃ من طین، زمین اور گارے ہی اور مٹی ہی کے یہ جوہر ہیں جو کشید کر کے جسم میں گئے ہیں، اور اس سے باپ کے جسم میں وہ نطفہ جو ہے بنا ہے. ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین، پھر ہم نے اسے ایک بوند کی شکل میں ٹپکایا ایک ایسی جگہ پر جو بڑی مضبوط ہے، بڑی جمے ہوئے ٹھکانے میں. یوٹرس جو ہے، رحم جو ہے، یہ بہت مضبوط ایک آرگن ہے، اس کی دیوار جو ہے وہ بہت مضبوط ہے. اس کے اندر جا کر وہ بیج کی طرح پر دفن ہوتا ہے. فرٹیلائزڈ اووم جو ہے وہ سب سے پہلے جا کر اس کے اندر دفن ہو جاتا ہے، اس کی دیوار کے اندر ایمبیڈڈ، جیسے کہ بیج زمین کے اندر جاتا ہے اور وہ زمین کے اندر چھپ جاتا ہے. ثم خلقنا نطفۃ علقۃ، میں نے عرض کیا تھا کہ علقہ کا ترجمہ یہ بالکل غلط ہے جو ہوتا آیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اصل میں جو ہماری جو بھی معلومات تھیں وہ ظاہر باتیں مشاہدے کے بنا پر ہی تھیں، ابھی نہ تو کوئی ڈسیکشن تھی اور نہ کوئی ابھی مائکروسکوپ تھی کہ ان چیزوں کو سمجھا جا سکتا. تو چونکہ جب بھی کبھی کوئی فرق کیجئے کسی کا کوئی حمل ہے ابتدائی، وہ گر گیا ہے تو نکلتا کیا تھا وہاں سے؟ جمے ہوئے خون کے لوتھڑے نکلتے. تو یہ سمجھا گیا کہ یہ جو پہلی شکل ہوتی ہے انسان کی، جو وجود ہوتی ہے وہ رحم کے اندر یوٹرس میں، وہ جمع ہوا خون کا لوتھڑا. تو ترجمہ ہمیشہ یہ کیا گیا علقہ کا، کہ جمے ہوئے خون کی پھٹک سے اور جمے ہوئے خون کے لوتھڑے سے. حالانکہ عین لام قاف کا کیا تعلق خون کے ساتھ ہے؟ اس سے لفظ معلق بنا ہے، متعلق بنا ہے، تعلق بنا ہے، علاقہ بنا ہے. یہ تو لفظ جو ہے اس کے معنی کیا ہے؟ تو اب معلوم ہوا ہے ہمیں کہ صحیح مفہوم کیا ہے، کہ جب پہلے تو وہ امبیڈ ہو جاتا ہے وہ جو نطفہ ہے ماں کے رحم کی دیوار میں، پھر وہ اس سے نکل کر لٹکنے لگتا ہے اس کے ساتھ، دیوار کے ساتھ، جیسے جونک جو ہے کسی کے ساتھ چمٹ جائے اور پھر وہ لٹکی ہوئی ہو. تو جونک کی طریقے سے وہ پھر رحم مادر کی دیوار کے ساتھ لٹک گیا، معلق ہے. اب یہ علقہ ہے، پھر اس علقہ سے فخلقنا العلقۃ مضغۃ، اس علقہ کو ہم ایک لوتھڑے کی شکل دیتے ہیں. یہ وہ جو میں نے کیتھ المور سے حوالہ دیا تھا میں نے ابتدائی اپنے خطاب میں، اس نے کہا ہے واقعتاً گوشت کا ایک لوتھڑا لے کر اپنے منہ میں رکھا، تھوڑا سا کچا سا گوشت، اور پھر اسے تھوڑا سا چبایا دانت سے، اور پھر نکال کے دکھایا کہ جو شکل میرے دانتوں کی جو شکل بن گئی ہے اس پر، بین ہی یہی شکل ہوتی ہے انسان کے اندر ابتدائی بڑیوں کی، اسی طرح کے نشان پڑے ہوتے. تو گویا کہ یہ مضغہ جو ہے وہ وہی ہے، گوشت کا لوتھڑا کچھ نیم چبایا ہوا سا. فخلقنا المضغۃ عظاما، پھر ہم انہیں اسی مضغے کے اندر ہڈیاں بنا دیتے ہیں. فکسونا العظام لحما، اور پھر ہڈیوں کو ہم گوشت چڑھا دیتے ہیں. ثم انشأناه خلقا آخر، پھر ہم اسے اٹھاتے ہیں ایک دوسرے ہی اٹھان پر. یہ ہے اصل میں قیامت کا حصہ جو ہے اس سورت، اس آیت کا، جس کو بہت کم لوگوں نے سمجھا ہے. باقی یہ قرآن کا یہ اعجاز ہے، جب تک یہ چیزیں ابھی واضح نہیں تھیں لوگ گزر جاتے تھے، اور یہ کہ عام آدمی اب بھی گزر جائے گا، لیکن یہ کہ جب بات واضح ہوتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہاں پہ قیامت مسمر ہے. امام راضی جو ہے رک گئے ہیں سورہ حدید کی اس آیت پر آ کر، ہو الاول والآخر والظاہر والباطن، اعلم ان هذا المقام مقام غامض عمیق محیب. اور اس دور کے کئی مفسرین قرآن کو میں نے دیکھا، وہ وہاں سے ایسے گزر جاتے ہیں کہ جیسے وہاں کچھ ہے ہی نہیں. تو یہ اصل میں دیکھنے والی آنکھ سے متعلق ہے. اب یہاں غور کیجئے، یہاں فا اور ثم کا فرق دیکھیے. لقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین کے بعد آیا ثم، ثم سے جو وقفے آ رہے ہیں وہ پورے پورے دور کے ہیں. اب وہ مٹی کا سلالہ جو ہے اس سے نطفہ بننا ایک مکمل دور ہے،
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، پھر ہم نے اسے ایک بڑے مضبوط مکان کے اندر ایک بیج کی شکل کے اندر دفن کیا. یہ دوسرا دور ہے. ثم خلقنا، لیکن اس ثم کے بعد کتنے فا آ گئے ہیں. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فقصفنا العظام لحما، چار فا آ گئے. پھر آیا ثم انشأناه خلقا آخر، ایک بالکل نیا مرحلہ ہے یہ. اور اس کی تشریح جو حدیث میں آئی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے، جب یہ چالیس چالیس دن، چالیس دن نطفہ، چالیس دن علقہ، چالیس دن مضغہ، جب 120 دن ہو جاتے ہیں، چار مہینہ، اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے اور وہ کولڈ سٹوریج جہاں اس کی روح تھی ابھی، وہاں سے اس روح کو لاتا ہے اور اس میں شامل کر دیتا ہے. اب یہ کچھ اور شے بن گئی. اب تک یہ صرف ایک حیوان تھا، انسان نہیں تھا. اب وہ حیوان انسان کے ساتھ وہ روحانی وجود انسان جو ہے جب جا کر شامل کر دیا گیا، ثم ينفخ فيه الروح. لیکن اس حدیث کو بھی لوگوں نے سمجھا روح سے مراد جان ہے، حالانکہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ جو چار مہینے ہیں تو کیا بے جان تھا وہ؟ معاذ اللہ، وہ تو جو مرد کا سپرمیٹوزوان ہے وہ بھی زندہ ہے، لیونگ ہے. ماں کا جو اوونت ہے وہ بھی زندہ ہے، زائیگوٹ ہے وہ بھی زندہ ہے. مردے کو مردے کا تو سوال ہی نہیں. تو در حقیقت یہ زندہ تو یہ سب ہے، لیکن اس کے بعد اس میں جو روح پھونکی گئی، پہلے وہ صرف حیوان تھا، اب وہ انسان بنا. یہ ہے ثم انشأناه خلقا آخر، پھر ہم نے اٹھایا اسے ایک اور ہی تخلیق پر. فتبارک اللہ احسن الخالقین، بڑا بابرکت ہے اللہ تمام تخلیق کرنے والوں میں بہترین تخلیق کرنے والا. ثم انکم بعد ذلک لمیتون، پھر تم اس کے بعد، پھر تمہارے اوپر موت وارد ہوگی، نیا دور آئے گا تمہارا. ثم انکم یوم القیامت تبعثون، پھر تم قیامت کے دن دوبارہ اٹھا لیے جاؤ گے. یہ ہے گویا کہ حیات انسانی کے مختلف مراحل کی بہترین اور جامع ترین اس موضوع پر یہ جو ہے جگہ، یہ سروہ سلام ہے قرآن مجید کا. وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ، اب وہی مضامین جو مکی صورتوں کے ہیں. اور ہم نے تمہارے اوپر سات راستے بنائے ہیں. اب یہ سات آسمان مراد ہیں یا کوئی اور شے مراد ہے؟ واللہ عالم، آیات متشابہات میں سے ہوگی جب تک کہ اس کی حقیقت مزید ہم پر منکشف نہ ہو جائے. وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ، اور ہم اپنی مخلوقات سے غافل نہیں ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ہم بے خبر ہو جائیں. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ، اور ہم نے آسمان سے اتارا پانی ایک اندازے کے مطابق. ذرا اندازے زیادہ ہو جائے تو سلاب ہی سلاب ہو، ساری موت واقع ہو جائے، اندازے سے ہوتا ہے. فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، تو پھر ہم نے اس کو ٹھہرا دیا زمین میں. وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، اور ہم اسے لے جانے پر بھی قادر ہیں. جب چاہیں گے سارا پانی لے جائیں گے، تمہارے لیے حیات کے لیے کوئی بنیاد نہیں رہے گی. فَأَنشَأْنَا لَكُمْ بِهِ، اس پانی کے ذریعے سے ہم نے پیدا کر دیے تمہارے لیے جناتٍ باغات، من نخیلٍ کھجور کے، وعنابٍ اور انگوروں کے. لَكُمْ فِيهَا فَوَاكِهُ كَثِيرَةٌ، اس میں تمہارے لیے بہت سے میوے بھی ہیں. وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اور اس میں سے بعض تمہارے لیے غذا کا کام دیتے ہیں. وَشَجَرَةً تَخْرُجُ مِنْ طُورِ سَيْنَاءَ، اور وہ درخت بھی ہم نے بنایا جو طور سینا پہاڑ سے نکلتا ہے. عام طور پر یہ جو درخت ہے زیتون کا، وہ پہاڑی علاقوں میں ہوتا ہے. وَشَجَرَةً تَخْرُجُ مِنْ طُورِ سَيْنَاءَ تَنْبُتُ بِالدُّهْنِ، وہ تیل لے کر اگتا ہے، یعنی اس کا جو پھل ہے زیتون، اس کے اندر تیل ہے، آلیو آئل ہے. تَنْبُتُ مِنْ دَهْنٍ وَصِبْغٍ لِلْآكِلِينَ، اور وہ کھانے والوں کے لیے سالن کا کام دیتا ہے. بہت بڑے علاقے کے اندر اصل شے یہی ہے، بس روٹی، اور روٹی کو بھگو لیا، اس کے اندر کھا لیا. مَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً، اور تمہارے لیے ان چوپایوں میں بھی بڑا سبق کا سامان ہے، عبرت کا سامان ہے. اگر سمجھنا چاہو تو اسی میں تمہاری لیے ہدایت کے لیے نشانیاں ہیں. نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا، پلاتے ہیں ہم تمہیں ان کے پیٹوں میں جو کچھ ہے اس سے. سورہ نحل میں آیا تھا، مِمَّا فَرْثٍ وَدَمٍ، گوبر اور خون کے مابین سے ہم تمہارے لیے دودھ، دودھ کی دھاریں. رب کا شکر ادا کر بھائی، جس نے ہماری گائے بنائی، اس خالق کو کیوں نہ پکاریں جس نے پلائی دودھ کی دھاریں. کہاں سے آ رہی ہیں دودھ کی دھاریں؟ ذرا پیٹ چاک کر کے تو دیکھیے اس کا، اس کے اندر یا گوبر بھرا ہوا ہوگا یا خون ہوگا. نسقیکم مما فی بطونھا ولکم فیھا منافع کثیرۃ، اور بھی بہت سے منافع، تمہارا سامان بھی ڈھو کر لے جاتے ہیں. ومنھا تاکلون، اور اس میں سے تم کھاتے بھی ہو، تمہاری پروٹین کی غذا جو ہے انہی کا گوشت ہے. وعلیہا وعلی الفلک تحملون، اور تم اس کے اوپر سواری کرتے ہو، اٹھائے جاتے ہو، اور کشتیوں پر بھی سوار کیے جاتے ہو. یہ ساری آیات ہیں ہماری، یہ نشانیاں ہیں.
وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ, اور ہم نے بھیجا تھا نوح کو اس کی قوم کی طرف, فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, تو اس نے کہا میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو, تمہارا کوئی الہ نہیں ہے اس کے سوا, فلا تتقون, تو کیا تم ڈرتے نہیں ہو. فقال الملأ الذين كفروا من قومه, تو کہا اس کی قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی, ما هذا الا بشر مثلكم, اپنے عوام کو مخاطب کر کے انہوں نے کہا یہ نوح نہیں ہے اس کے سوا کہ تمہاری طرح کا ایک انسان ہے, یرید ان يتفضل عليكم, یہ ذرا تمہارے اوپر اپنی فوقیت چاہتا ہے, سرداری چاہتا ہے, اس کو کچھ شوق چڑھایا ہے کہ یہ اب اس نے سارا ڈھونگ لچایا ہے رسالت کا, نبوت کا, چاہتا کیا ہے یہ کہ حکومت اس کے پاس آ جائے, تمہارے اوپر حکومت کرے. ولو شاء الله لأنزل ملائكة, اللہ چاہتا تو فرشتوں کو بھیج دیتا, یہ کیوں نہ یہ روح کے اندر کیا سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے کہ اس کو نبی بنا دیا. ما سمعنا بهذا في آبائنا الاولين, ہم نے تو اپنے جو آبا و اجداد میں اس طرح کی کوئی بات سنی ہی نہیں ہے, یہ تو بالکل نئی نویلی بات ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نبی ہے اور کوئی اللہ نے اس کو مبعوث کیا ہے. قال رب انصرني بما كذبون, حضرت نوح نے عرض کیا پروردگار میری مدد فرما, جو یہ تکذیب میری کر رہے ہیں انہوں نے مجھے جھٹلا دیا, تو ہی مدد فرما. فاوحینا الیہ, تو ہم نے اس کی طرف وحی کیا, ان اسماعی الفلک بعیننا واحجنا, کہ اب ہماری نگاہوں کے سامنے اور ہماری ہدایات کے مطابق وحی کے مطابق کشتی بناؤ. فاذا جاء امرنا, جب ہمارا حکم آ پہنچے, وفارت تنور, اور تنور ابل پڑے, فسلک فیہا من کل زوجین, تو تمام مخلوقات میں سے, تمام حیوانات میں سے تم ایک ایک جوڑا جو ہے, یعنی دو دو نر اور مادہ ایک ایک تو دو بن جائیں گے, ان کو رکھ لو. وہ اہل کا اللہ من سبق علیہ القول, اور اپنے گھر والوں کو بھی سوار کر لو سوائے اس کے کہ جن کے بارے میں پہلے ہی بات طے ہو چکی ہے, یعنی ان کی ایک بیوی اور ایک بیٹا. فلا تخاطب نہیں فل نذیر ظلم, تو مجھ سے مخاطب نہ ہونا, مجھ سے بات نہ کرنا, مجھ سے کوئی درخواست نہ کرنا ان لوگوں کے بارے میں کہ جنہوں نے کفر کیا اور شرک کیا. انہم مغرقون, اب یہ سب کے سب غرق کیے جائیں گے. فیضس طویت انت و مماک عال الفلک, تو جب تم اور جو تمہارے ساتھی ہوں گے وہ کشتی پر بیٹھ جائیں, جم جائیں, فقل, تو کہنا اس وقت الحمد للہ الذی نجانا من القوم الظالمین, کل شکر ہے اس اللہ کا جس نے کہ ہمیں ان ظالموں کے قوم سے نجات دی. وقل, اور یہ بھی کہنا, رب انزلنی منزلا مبارکا, پروردگار اب مجھے اتاریو برکت کا اتارنا, یعنی کہ اب ہم اس کشتی میں سوار ہو رہے ہیں, یہ کشتی اب کہاں کہاں جائے گی, کہاں رکے گی, کہاں ہم اتریں گے, یہ سب معاملہ تیرے علم میں ہیں, تیرے ہاتھ میں ہیں. قل رب انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین, اور یقیناً تو ہی ہے بہترین اتارنے والا. ان فی ذلک لآیات, یقیناً اسی میں نشانیاں ہیں. وان کنا لمبتلین, اور یقیناً ہم آزمانے والے ہیں, ہم جانچنے والے ہیں. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, یہ زندگی اور موت کا سلسلہ بنایا اس لیے ہے کہ تمہیں جانچے اور پرکھے. ثم انشانا من بعدہم قرنا آخرین, پھر ان کے بعد ہم نے ایک اور نسل کو اٹھایا. فارسلنا فیہم رسولا منہم, ان میں بھی ہم نے رسول بھیجا انہی میں کا, اب یہاں ذکر نہیں کیا جا رہا ان کے نام کا. ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, انہوں نے بھی وہی بات کہی, افلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة, اور کہا ان کی قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے کفر کیا تھا اور آخرت کی ملاقات کا انکار کیا تھا, تکذیب کی تھی. وأترفناهم في الحياة الدنيا, اور ہم نے دنیا کی زندگی میں انہیں آسودگی عطا کر دی تھی, مال و اسباب دیا تھا, دولت دی تھی. انہوں نے کیا کہا, وہی کہا اپنی قوم سے, ما هذا الا بشر مثلكم, یہ نہیں ہے, اب یہ حضرت ہود کا ذکر ہو سکتا ہے, حضرت صالح کا ہو سکتا ہے علیہ السلام, ان میں سے کوئی, الا بشر مثلكم, یہ تمہاری طرح کے انسان ہیں. یاکلوا مما تاکلون, جو تم کھاتے ہو یہ کھاتے ہیں. وَيَشْرَبُوا مِمَّا تَشْرَبُونَ, جو تم پیتے ہو اسے یہ بھی پیتے ہیں. وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلَكُمْ إِنَّكُمْ إِذًا لَّخَاسِرُونَ, اگر تم اپنے جیسے انسان کی اطاعت کرو گے تو تم تو بڑے خرابی میں اور خسارے میں پڑ گئے. یعنی یہاں نوٹ کیجئے کہ چال کیا ہے, ہماری اطاعت کرو تو کوئی بری بات نہیں ہے, ہم تمہارے سردار ہیں, ہم تو بادشاہ ہیں, ہمارا حکم تو ماننا ہی ماننا ہے, ہماری اطاعت تو تمہیں کرنی کرنی ہے, لیکن یہ کہاں سے آ گیا جو چاہ رہا کہ اس کی اطاعت کی جائے, حالانکہ وہ بھی انسان تھے, وہ بھی یہ تو نہیں کہتے تھے کہ ہم فرشتے ہیں, لیکن یہ بھول گئے کہ ہم اپنی اطاعت کرانا چاہتے ہیں. لیکن کہہ کیا رہے ہیں, وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلَكُمْ, اگر تم نے اپنے ہی جیسے ایک بشر کی اطاعت کی, اِنَّكُمْ اِذًا لَّخَاسِرُونَ, تو تم تو بڑے خسارے والے ہو جاؤ گے. اَيَعِدُكُمْ أَنَّكُمْ اِذَا مِتُّمْ, کیا وہ تم سے یہ وعدہ کر رہا ہے کہ جب تم سب مر جاؤ گے, وَكُنْتُمْ تُرَابًا, اور مٹی ہو جاؤ گے, وَعِظَامًا, اور ہڈیاں رہ جائیں گی, اَنَّكُمْ مُخْرَجُونَ, کہ پھر تمہیں نکال لیا جائے گا. ہیہات ہیہات لما توعدون, ناممکن ہے, ناممکن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے, انہونی بات ہے, انہونی بات ہے. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا,
नहीं है बस मगर सिर्फ यही हमारी दुनिया की जिंदगी, हम खुद ही मरते हैं खुद ही जिंदा रहते हैं, वो मां नहनु बिमबूसीन, हमें दोबारा उठाया नहीं जाना है। इन हुआ इल्ला रजुल इफ्तरा अला अल्लाह कज़बन, ये एक ऐसा शख्स मालूम होता है कि जिसने अल्लाह पर झूठ घड़कर वो अल्लाह की तरफ मंसूब कर दिया है, वो मां नहनु लहू बिमुमिनीन, और हम उसकी बात मानने वाले नहीं है। काल रब सुरनी बिमा कज़बून, उन्होंने भी कहा परवरदिगार मेरी मदद फरमा उस तकजीब के मुकाबले में जो इन्होंने मेरी की है। قال اما قليل فيصبحن نادمين, अल्लाह ने फरमा दिया ठीक है थोड़ी सी देर के बाद थोड़ी मुद्दत के बाद ये लाजिमन हो जाएंगे बहुत सख्त पछताने वाले। فاخذتهم الصيحه بالحق, उनको आ पकड़ा एक चिंगाड़ ने हक के साथ। فجعلناهم غثاء, तो हमने बना दिया उन्हें कूड़ा करकट, जैसे खेत कट जाए तो कहीं वो तूड़ी के तिनके पड़े नजर आते हैं या कहीं कोई इसी तरीके का और झाड़ झकाड़, बस वो कूड़ा करकट बनकर रह गए। फबोदल लिल कौम ज़ालिमीन, तो फिटकार है उस जालिमों की कौम पर। सुम्मा अंशाना मिन बादिहिम क़ुरूनन आख़रीन, फिर उनके बाद हमने और बहुत सी नस्लें पैदा की, बहुत सी कौमें पैदा की। मा तस्बिकु मिन उम्मतिन अजलहा व मा यस्तअख़िरून, कोई उम्मत भी कोई कौम भी कोई नस्ल भी जो उसका वक्त मुअय्यन था न उससे आगे बढ़ सकी और न ही उसको मुअख़्खर कर सकी। सुम्मा अरसलना रुसुलना ततरा, फिर हमने अपने रसूलों को भेजा मुतवातिर, ततरा मुतवातिर यानी लगातार पै ब पै। कुल्लमा जा उम्मत रसूलहा, जब भी किसी कौम के पास आया उसका रसूल, कज़्ज़बू हो उन्होंने उसे झुटला दिया। फातमाना बाज़हुम बाज़न, तो हमने एक के बाद दूसरे को लगा दिया यानी एक को हलाक किया दूसरे को किया तीसरे को किया। बाज़हुम वजालनाहुम अहादीस, और अब हमने उनको बना दिया बस दास्तानें हैं, दास्तानें रह गई। कहां होती थी कौम मदियन, कहां था ये शहर आमूरा का, कहां थी वो बस्ती सदूम की, अब ये कहानियां हैं। अहादीस फबोदल कौम लायुमिनून, तो फिटकार है उस कौम पर कि जो ईमान नहीं रखती। सुम्म अरसलना मूसा व अखाहु हारून बिआयातिना व सुल्तान मुबीन इला फिरऔन व मलैहि, फिर हमने भेजा मूसा और उसके भाई हारून को अपनी निशानियों के साथ और खुली और रोशन सनद के साथ फिरऔन और उसके सरदारों की तरफ। फस्तकबरू व कालू कौमन आलीन, तो उन्होंने इस्तकबार किया घमंड किया तकबर किया और वो बड़े सरकश लोग थे। फकालू अनुमिनु लिबशरैन मिस्लिना व कौमुहुमा लना आबिदून, उन्होंने कहा क्या हम अपने जैसे दो इंसानों पर ईमान लाएं जबकि उनकी कौम हमारी महकूम कौम है। यानी एक तो यह कि इंसान है हम जैसे, वो तो हजरत नूह ने भी कहा था, हजरत नूह के बारे में भी कहा गया, हजरत हूद और सालेह के बारे में भी, लेकिन यहां तो एक और बात है न सिर्फ यह कि हम जैसा इंसान है मूसा और हम जैसा इंसान है हारून, बल्कि हमारी महकूम कौम से ताल्लुक रखने वाला, इसकी जरूरत आकर हमारे सामने खड़ा हो और बात करे। अब यहां ये लफ्ज़ नोट कीजिए, कौम हुमा लना आबिदून, इबादत का असल जो है जौहर यहां समझ में आएगा आपके। जाहिर बात है बनी इसराइल उस मानी में इबादत नहीं करते थे फिरौन की या फिरौन की कौम की जिस मानी में हमने इबादत का मफहूम समझा हुआ है, परस्तिश तो नहीं करते थे, इताअत करते थे मजबूर थे। यहां इताअत के लफ्ज को आबिद से ताबिर किया गया, हमारे गुलाम है हम जो चाहे करें, हमारा इख्तियार मुतलक है, हुक्म दे दिया है इनके जो भी लड़का पैदा हो कतई कर दो, जो लड़की हो जिंदा रखो हो रहा है। तो इनकी कौम तो हमारी आबिद कौम है, हमारी गुलाम कौम है, और उस गुलाम कौम के दो अफराद की बात हम मान लें। फकज़्ज़बू हुमा फकानू मिनल अदूमिनु लिबशरैन मिस्लना व कौमुहुमा लना आबिदून, फकज़्ज़बू हुमा, तो उन्होंने झुटला लिया उन दोनों को। फकानू मिनल मुहलकीन, तो फिर वो हो गए हलाक हो जाने वालों में से। वलकद आतैना मूसा किताब लअल्लहुम यहतदून, और फिर हमने मूसा को किताब दी ताकि वो हिदायत पाए। वजअलना इब्ने मरियम व उम्मुहु आयतन, और इसी तरह हमने इबन मरियम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा यानी हजरत मरियम को निशानी बना दिया। व आवैना हुमा इला रब्वतिन ज़ात क़रारिन व मईन, और हमने उन्हें पनाह दी एक ऊंची जगह पर एक ऊंचे टीले पर कि जहां ठहरने की भी जगह अच्छी थी और साफ और सुथरा पानी भी मौजूद था। इसके बारे में इख्तिलाफ है कि एक तो यह भी मुमकिन हो सकता है कि जिस टीले पर विलादत हुई है और दर्द ज़ह के वक्त जाकर हजरत मरियम सलामुन अलैहा ने खजूर के दरख्त की शाख और जड़ को भी पकड़ा है, या तो वही है कि वहीं कुछ अरसे फिर मुकीम भी वो नहीं है, वल्लाहु आलम। लेकिन एक और भी इसके बारे में है कि चूंकि जो उस वक्त वो बादशाह था हिरोदियस, कि जो यहूदी बज़ाहिर पपेट किंग था, असल में तो उस वक्त भी हुकूमत जो है वो रोमन्स की थी, लेकिन उन्होंने एक यहूदी को बराए नाम वहां बादशाह बनाया हुआ था, एक निज़ाम था ऑटोनॉमस, जैसे हमारे यहां अंग्रेज के जमाने में राजे महाराजे थे या ये नवाब थे, नवाब भावलपुर और नवाब फलां के, इस तरह का मामला था।
तो वहां उस शख्स को यह ख्वाब आ गया था कि एक बच्चा पैदा होने वाला है कि जो तुम्हारे लिए बहुत हलाकत का मूजिब होगा। तो उसने भी हुक्म यही दे दिया था कि अब यह कि जो भी कोई बच्चा पैदा हो इन दिनों के अंदर, क्योंकि नजूमियों ने यह खबर दी थी, तो वो सबको कत्ल कर दिया जाए। तो हजरत मरियम अपने बच्चे हजरत ईसा को लेकर फिर मिस्र चली गई और तकरीबन 10-12 साल की उम्र जब हुई है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की, तब फिर वो वापस आई हैं, जबकि उस किंग का भी, उस बादशाह का भी इंतकाल हो चुका था, तब फिर वो वापस आई हैं फिलिस्तीन में। तो ये चूंकि बाइबल में भी है और ये बाज़ रिवायात में भी है, तो दोनों हो सकता है कि वहां मिस्र को, वहां कोई ऊंची जगह पर अल्लाह ताला ने उनके लिए जो जगह बनाई हो उसकी तरफ इशारा हो। या अय्युह रसूल कुलु मिन अत्तय्यिबात वअमलू सालिहा, अब इतने रसूलों का जिक्र करके फरमाया, ए रसूलो पाकीजा और हलाल चीजें खाओ और अमल करो उम्दा, इन्नी बिमा तअमलून अलीम, और जो कुछ तुम कर रहे हो मैं उससे बाखबर हूं। वइन्न हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, और ये तुम्हारी एक ही उम्मत है, तुम सब एक ही उम्मत हो, तमाम अंबिया और रसूल, वो 125,000 हो, 313 रसूल हो, जो भी जिनका जिक्र कुरान में आ गया, वो भी जिनका जिक्र कुरान में नहीं आया। व रसूलन कद कससनाहुम अलैका मिन कब्ल व रसूलन लम नक्सुसुम अलैक, ये सूरह निसा में ये अल्फाज आ चुके हैं। वह अना रब्बुकुम फत्तकून, तुम सब एक उम्मत हो और मैं तुम्हारा रब हूं, बस मेरा ही तकवा इख्तियार करो। फत्तकत्ताउ अमरहुम बैनहुम ज़ुबुरा, लेकिन लोगों ने अपने मामलात को अपने माबैन तकसीम कर लिया, टुकड़े टुकड़े कर लिया। अब ये ईसाइत हो गई, ये यहूदियत हो गई, ये फलानियत हो गई, कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फ़रिहून, और हर ग्रोह जो है जो कुछ उसके पास है उस पर वो इतरा रहा है, खुश है, बस हक हमारे पास है, बाकी सब बातिल हैं, ये एक ख्याल सबको हो गया है। फ़ज़रहुम फ़ी ग़ब्रतिहिम हत्ताहीन, तो ऐ नबी इन्हें ज़रा छोड़े रखिए, इन्हें नज़रअंदाज कीजिए, ये अपनी इसी मदहोशी के अंदर रहें एक वक्त मुअय्यन तक। अयहसबूना अन्नमा नुमिद्दुहुम बिही मिन मालिन व बनीन, क्या वो ये समझते हैं कि ये जो हम इनको मदद पहुंचा रहे हैं बेटों और माल की शक्ल में, हम जो दिए जा रहे हैं इन कुरैश के सरदारों को, नुसारे व लहुम फिल खैरात, क्या वो समझते हैं कि हम उनके लिए कि भलाई के लिए कोशा हैं, हम चाहते हैं कि उनकी भलाई हो? ये भलाई नहीं है, बल्ला या शगू, वो जानते नहीं। दो मरतबा सूरह तौबा में वायत आ चुकी है, ये न समझे। वला तौजिब का अमवालहुम व औलादहुम इन्नमा युरीदुल्लाहु अन युअज़्ज़िबहुम बिहा फिल हयातिद दुनिया, अल्लाह ताला इसी माल असबाब के जरिए से दुनिया की जिंदगी में भी इन पर अजाब नाज़िल करेगा, और अल्लाह चाहता है कि इनकी जान निकले इसी कुफर की हालत में। इन्नल्लज़ीना हुम मिन ख़शयति रब्बिहिम मुशफ़िक़ून, अब ये शुरू में जो आए थे वल्लज़ीना वल्लज़ीना, अब ये समझिए कि उसकी दूसरी किस्त है। बुनियादी शख्सियत के लिए जो बुनियादें थी उनका जिक्र वहां है, अब यहां एक पूरी तरह तैयार शख्सियत, बच्चे और इंसान, उसकी शख्सियत के भी कुछ रुख, कुछ झलकियां दिखाई जा रही हैं, और इसमें ज्यादातर बातनी कैफियात हैं। इन्ना लज़ीना हुम मिन ख़शयति रब्बिहिम मुशफ़िक़ून, यकीनन वो लोग जो अपने रब के खौफ से और डर से कांपते रहते हैं, लर्ज़ाओं तरसां रहते हैं। वल्लज़ीना हुम बिआयाति रब्बिहिम यूमिनून, और वो कि जो अपने रब की आयात पर पूरा पूरा ईमान रखते हैं। वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून, और वो कि जो अपने रब के साथ किसी नौ के शिर्क के अंदर मुबतला नहीं है। अब ये मामला समझ लीजिए, मोटे मोटे शिर्क तो घर सबने छोड़े हुए हैं, लेकिन ये कि जिसमें वो बारीक बीनी पैदा हो जाए और शिर्क की छुपी हुई किस्मों को भी इंसान पहचान ले। मन अंदाजे कदक रामी शनासम बहर रंगे के खाही जामा मी पोश, मन अंदाजे कदक रामी शनासम, ये सलाहियत पैदा हो जाए कि शिर्क चाहे किसी भी भेष में आ जाए इंसान उसको पहचान ले। वल्लज़ीन यूतून मा आताउ व कुलूबुहुम वजिलतुन, और ये कि वो देते हैं जो कुछ देते हैं और इस हाल में देते हैं कि उनके दिल डर रहे होते हैं। यानी एक तो ये है कि आपने सदका दिया, किसी को किसी मदद की, तो बड़ा अपने आप को सुपीरियर फील कर रहे हैं, आप उसको इन्फीरियर समझ रहे हैं, और एक एहसास अजीब हो रहा है अपने अंदर। एक ये कि उसको डर रहे हैं कि पता नहीं अल्लाह ताला मेरे इस फेल को कबूल फरमाएगा या नहीं, पता नहीं मेरे अंदर इसके लिए खुलूस है या नहीं है। कुलूबुहुम वजिला, दे रहे हैं लेकिन उस हालत में भी उनके दिलों में अल्लाह का खौफ है कि पता नहीं कि मेरे किसी ये जो मेरा नजराना है अल्लाह ताला की जनाब में वो कबूल होता है या नहीं। अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, और वो डरते रहते हैं कि उन्हें अपने रब की तरफ लौटना है। उलाइका युसारिऊना फिल खैरात, ये वो लोग हैं जो नेकियों और भलाइयों के अंदर कोशां हैं, सरगर्मी दिखा रहे हैं। वहुम लहा साबिकून, और उसके लिए सबकत करने वाले हैं, आगे बढ़ते हैं, एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करते हैं। वला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, ये फिर वही मजमून आ गया, हम नहीं जिम्मेदार ठहराएंगे किसी भी जान को मगर उसकी वसअत के मुताबिक। वलदैना किताबुन यंतिकु बिल हक,
हमारे पास वो किताब, वो आमाल नामा, वो रिकॉर्ड मौजूद है जो हक की बात करता है, बोलता है हक। अब इसमें वो भी शक्ल होगी कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को जो कुछ दिया है, जो उसके जीन्स थे, जो एनवायरमेंटल फैक्टर थे उसकी शख्सियत के बनने में, वो भी अल्लाह के यहां उस कंप्यूटर में रिकॉर्डेड है। ये चीजें तो इसके लिए गिवन थी, इसमें इसका कोई चॉइस नहीं, ये तो हमने अपनी तरफ से इसके लिए फैसला किया। अब ये शाकला जो है, इसके अंदर जो भी गुंजाइश थी उसमें इसने कितनी मेहनत की, क्या कोशिश की, उस कोशिश का रिकॉर्ड भी पूरा मौजूद है। वो पूरा रिकॉर्ड जो है वो हक उसके अंदर महफूज है, यंतिकु बिलहक। हो सकता है जैसे कि अब आपको मालूम है कि जब पहले तो कंप्यूटर ऐसे ही थे कि जिनमें आवाज नहीं आती थी, अब तो कंप्यूटर साथ ही बोल भी पड़ता है। तो यंतिकु बिलहक, वो अल्लाह का जो सुपर कंप्यूटर हुआ, जो भी आमाल नामा है, वह वज़अल किताब फतरल मुजरिमीन मुशफिकीन मिम्मा फी, जिसका नक्शा सूरह कहफ में खींचा गया है कि जब वो आमाल नामा लाकर रख दिया जाएगा मैदान हश्र में, तुम देखोगे कि वो मुजरिम लोग जो हैं वो डर रहे होंगे, कांप रहे होंगे। माल हाज़ल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, इसने तो माइन्यूटेस्ट डिटेल्स को भी ओमिट नहीं किया है। तो वही है ये, वलदैना किताबुन यंतिकु बिलहक वहुम ला युज़लमून, वो हक बात कहेगा वो किताब जो है वो आमाल नामा, और उनके ऊपर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा। बल कुलूबुहुम फी गमरतिन मिन हाज़ा, लेकिन उनके दिल इस वक्त इससे गफलत में पड़े हुए हैं। वलहुम आमालुम मिन दून ज़ालिका हुम लहा आमिलून, और इनकी और बहुत सी सरगर्मियां हैं, इन्हें इन खैरात से, भलाई से, दीन के कामों से वक्त ही नहीं है इन बेचारों के पास। दिन रात तो ये लगे रहते हैं दुनिया कमाने के अंदर, दुनिया के मशागिल हैं। ये जो आज जो सबसे बड़ी उनका चीज हो गई है वो फुर्सत है, ना वक्त नहीं है। वो वक्त इसलिए कि वो सारा वक्त ऑक्यूपाइड है, पहले से आपने उसे एलोकेट किया हुआ है, वो आपकी दुनिया के लिए, उसकी माश की भाग दौड़ के लिए, अपने जो भी आपने झूठे अपने बना लिए मेयारात जिंदगी के उनको बरकरार रखने के लिए। अब क्या करें, अब ये जाहिर बात है कि सफेद पोशी का भरम तो रखना है, अब वो सफेद पोशी के भरम में अपना सारा वक्त और अपनी सारी तवानाइयां लगा दी। वह लहू आमालू मिंदू ने जालिक, इनके तो और आमाल अशगाल हैं, अफाल हैं, जिम्मेदारियां हैं, हम लहा आमिलून, उसके लिए भाग दौड़ कर रहे हैं, इन बातों के लिए इनके पास कहां वक्त है। हत्ता इज़ा खज़ना मुतरफीहिम, यहां तक कि जब हम उनके जो खुशहाल लोग होंगे उन्हें पकड़ेंगे अपने अजाब से, बिल अजाब इज़ा हुम यजरून, उस वक्त वो चीखेंगे चिल्लाएंगे। ला तजरुल यौम कहा जाएगा, अब मत चीखो चिल्लाओ, इन्नकुम मिन्ना ला तुनसरून, आज हमारे मुकाबले में तुम्हारी कोई मदद नहीं की जाएगी, कोई नहीं होगा, कितना चीख लो कोई तुम्हारी चीख पुकार सुनने वाला नहीं है, कोई तुम्हारी फरियाद को आने वाला नहीं है। कद कानत आयाती तुथला अलैकुम, मेरी आयात तुम्हें पढ़कर सुनाई जाती थी, फकुंतुम अला आकाबिकुम तनकसून, तो तुम अपनी एड़ियों के बल उल्टे दौड़ते थे, मुस्तकबिरीन तकब्बुर के अंदाज में, बेही से सादगन तहजरून, और हमारे नबी को ऐसे छोड़ जाते थे जैसे कोई यह किस्सा गो है, उसको छोड़कर चल देते थे। क्योंकि वहां उस जमाने में भी होता था कि ये लोग आते थे, जो लोग इस तरह के किस्सा को अपना कोई मजमा जमाते थे, उन्हें कोई थोड़े बहुत पैसे लोग दे देते थे, रात का एक मशवरा हो जाता था। ये हिंदुस्तान में भी जोगी, ये जहां जहां भी राजपूत अकवाम जो है उनके यहां ये होते थे, इस तरह के मिरासी किस्म के जोगी जो है वो उनके पुराने किस्से जो हैं वो अपने उस साज के साथ वो सुनाया करते थे, रातों को महफिलें हो रही हैं, तो इस तरह के। तो तुमने समझा है मोहम्मद को भी कि ये भी उसी तरह के कोई आदमी है, कि इनकी बात सुनो या ना सुनो कोई फर्क नहीं होगा, इनकी बात मानो ना मानो कोई फर्क नहीं होगा। बिल हक अंजल ना हुआ बिल हक नजल वमा अरसलनाका इल्ला मुबशिरन व नज़ीरा, ये कुरान हक के साथ हमने नाजिल किया है और ये हक के साथ नाजिल हुआ है, ये फैसला कुन है। अब इसकी तराजू में किस्मतें तुलेंगी, कौन हारा कौन जीता इसका फैसला होगा। इन्नल्लाह यरफाउ बिहाज़ल किताब अक़वामन व यज़ाउ बिही आख़रीन, अल्लाह इसी किताब की बदौलत कौमों को उठाएगा और जो इस कौम जो इस किताब को छोड़ देंगी उनको पटक देगा। अफलम यदब्बर कौन, तो क्या ये लोग बातों पर गौर नहीं करते। अम जाहुम मालम जाते आबाहुम अव्वलीन, यह असल सबब यह है कि चूंकि इनके पुराने आबा अजदाद के पास कोई वही नहीं आई थी, बनी इस्माइल में कोई नबी नहीं आए थे, इसलिए ये लोग जो है बिल्कुल ही उपरा रहे हैं। अमलम यारिफू रसूलहुम, क्या इन्होंने अपने रसूल को पहचाना नहीं। फहुम लहुम मुनकिरून, कि उसमें अजनबियत महसूस करते हैं, मुगायरत महसूस करते हैं। हम यकूलू न भी जिन्ना, क्या इनका कहना यह है कि उस पर कोई जिन आ गया है, कोई आसेब आ गया है, या कोई उनको सौदा हो गया है, उनके दिमागी तवाजुन बिगड़ गया है। बल जाहुम बिल हक, नहीं
वो तो हक लेकर आया है, वह अक्सरहुम लिलहक कारिहून, लेकिन इनकी अक्सरियत जो है वो हक को पसंद नहीं करती, हक को नापसंद करती है। वाला भी तबाल हक को अहवाह, और अगर हक उनकी ख्वाहिशात की पैरवी करने लगे, लफसदत समावात वल्लार्द वमन फीहिन्ना, तब तो आसमान और जमीन और जो कुछ उनमें है वो फसाद ही फसाद हो जाएगा। हक इनके ख्वाहिशात की पैरवी नहीं कर सकता, इन्हें हक की पैरवी करनी होगी। बल अतैनाहुम बिज़िक्रिहिम, बल्कि हम तो इनके पास इनकी नसीहत, इनके लिए याद दहानी, इनके लिए रिमाइंडिंग ये हम ले आए हैं। बल अतैनाहुम बिज़िक्रिहिम फहुम अन ज़िक्रिहिम मुरिदून, लेकिन ये अपने जिक्र से एराज कर रहे हैं। अम तसअलुहुम खर्जन, तो और क्या नबी आपने इनसे कोई तावान मांग लिया है, कहीं आपको सवाल तो नहीं कर बैठे कि खराज दो मुझे। फखराज रब का खैर, तो आपके रब का खराज जो है वो आपके लिए बहुत बेहतर है, आपका रब जो आपको अजर व सवाब दे रहा है वो कहीं बेहतर है। जाहिर बात है यहां खिताब हुजूर से नहीं है, उन्हीं बदबख्तों से है कि सोचो तुम्हारे ये जो किस्सा गो आते हैं, शायर आते हैं, जो कसीदा गो आते हैं, वो तो फिर इनाम मांगते हैं। तुमने कभी मोहम्मद के मुंह से भी सुना है, कभी इन्होंने भी कोई तुमसे इनाम तलब किया है, कोई इज्जत तलब की है। अम तसअलुहुम खर्जन फखराज रब का खैर, वह हुआ खैरुर राज़िकीन, और वो तो बेहतरीन रिस्क देने वाला है। وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, और नबी यकीनन आप उन्हें पुकार रहे हैं सीधे रास्ते की तरफ। وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ, और वो लोग के जो आखिरत पर यकीन नहीं रखते, वो इस रास्ते से उन्होंने कजी इख्तियार कर ली है। وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ, और अगर हम उन पर रहम फरमाएं और जो उनको तकलीफ है वो हम रफा कर दें, लज्जू फी तुगयानिहिम यअमहून, तो ये फिर अपनी सरकशी में उसी तरीके से अंधे होकर आगे बढ़ते चले जाएंगे। मालूम होता है जिस जमाने में ये सूरत नाजिल हो रही, उस जमाने में भी कोई छोटी तकलीफ या मुसीबत अहले मक्का के ऊपर अल्लाह ने नाजिल की हुई थी, उसी तरह की वो जो हम कानून पढ़ाए हैं सूरह अनाम और सूरह आराफ में, जब रसूल की बेइज्जती होती है तो फिर ये कि छोटी छोटी तकलीफें देके ताकि लोग जागें और सुनने के लिए तैयार हो जाएं। वलकद अखज़नाहुम बिलअज़ाबे, और हमने पकड़ा है इनको, वही बात आ गई सामने, हमने पकड़ा है इन्हें अज़ाब के साथ, ये सख्ती जो आई है इस वक्त, और इससे मुराद वो कहत है जो पड़ गया था बहुत बहुत सख्त, और जान के लाले पड़ रहे थे और अजनास बिल्कुल नहीं थी। फमस्तकानू लिरब्बिहिम वमा यतज़र्रऊन, लेकिन इसके बावजूद न इन्होंने अपने रब के सामने आजजी की और न ये गिड़गिड़ाए। हत्ता इज़ा फ़तहना अलैहिम बाबन अज़ाब बाबन ज़ा अज़ाबिन शदीदिन, यहां तक कि जब हम खोल देंगे इन पर वो दरवाजा के जो सख्त अजाब वाला होगा, इज़ा हुम फीहि मुबलिसून, तो ये उसमें बिल्कुल मायूस होकर रह जाएंगे। वहुवा लज़ी अंशा लकुम सम्अ वल अब्सार वल अफ़ईदा, और वही है जिसने तुम्हारे लिए बना दिए हैं कान भी और आंखें भी और अक़ल भी। क़लीलम मा तशकुरून, बहुत कम है जो तुम शुक्र करते हो। वहुवा लज़ी ज़रअकुम फिल अर्ज़ व इलैहि तुशरून, और वही है जिसने तुम्हें जमीन में फैला दिया है और फिर उसी की तरफ तुम सब समेट लिए जाओगे, जमा कर दिए जाओगे। वहुवा लज़ी युहयी व युमीत, और वही है जो जिंदा रखता है और वही है जो मारता है। वलहु इख्तिलाफुल लैल वन नहार, और उसी का काम है दिन रात का बदलना। अफला ताकिलून, तो क्या तुम अकल से काम नहीं लेते। बल कालू मिस्ला मा कालल अव्वलून, लेकिन उन्होंने भी वही कहा जो इनसे पहलों ने कहा था। कालू इज़ा मितना व कुन्ना तुराबम व इज़ामन अइन्ना लमबूसून, उन्होंने भी यही कहा था कि जब हम मर जाएंगे और मिट्टी और हड्डियां, गोश्त हमारा सारा मिट्टी हो जाएगा, हड्डियां रह जाएंगी गली सड़ी। अइन्ना लमबूसून, क्या हमें दोबारा उठा लिया जाएगा। लक़द वईदना नहनु व आबाउना हाज़ा मिन क़ब्ल, हमसे और हमारे आबाओ अजदाद से इस बात का पहले भी वादा किया गया था। इन हाज़ा इल्ला असातिरुल अव्वलीन, नहीं है ये मगर वही पुरानी बातें हैं, पुराने किस्से हैं। قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون, ये आखिरी हिस्सा जो है सूरह मुबारका का बड़ा पुरजलाल है, और इसकी एक किरात भी है मिस्री कारी की। वाकया ये है कि उसको सुनते हुए आंसू जब्त करना मुश्किल हो जाता है। अब मुझे इस वक्त उनका नाम याद नहीं आ रहा है, बहुत ही उम्दा उन्होंने इस हिस्से की किरात की है। कुल्ले मनी लर्दोन फीहा इन कुन तुम तालमून, नबी इनसे कहिए किसकी है ये जमीन और जो कुछ इसमें है, अगर तुम जानते हो तो बताओ। सयकूलून अलिल्लाह, ये कहेंगे कि अल्लाह की है। कुल अफला तज़क्करून, तो कहिए फिर तुम अकल से काम नहीं लेते, फिर गौर नहीं करते। कुल मर रब्बु समावात सबे व रब्बुल अर्शिल अज़ीम, पूछिए इनसे कौन है सातों आसमानों का और अर्श अजीम का मालिक कौन है। सयकूलून अलिल्लाह, कहेंगे अल्लाह। कुल अफला तत्तकून, फिर कहिए तो तुम डरते नहीं हो, तुम्हें खौफ नहीं आता, तुम ये सब कुछ मानकर भी फिर ये देवियां देवता कहां से ले आए हो।
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه ان كنتم تعلمون. پوچھئے ان سے کون ہے جس کے ہاتھ میں اختیارات ہیں, ہر تمام حکومت جو کائنات کی ہے اس کے تمام اختیارات, کل شیء, وہ یجیر, وہ پناہ دے سکتا ہے جسے چاہے, ولا یجار علیہ, اور اس کے مقابلے میں کسی کو پناہ نہیں دی جا سکتی. ان کنتم تعلمون, اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ. سیقولون للہ, پھر یہ کہیں گے کہ یہ شان تو اللہ ہی کی ہے. قل فانا تسحرون, کہو کہ پھر تم پر جادو کہاں سے آ جاتا ہے, کہاں سے تم پر جادو پڑ جاتا ہے کہ یہ سب کچھ مان کر بھی پھر تم شرک کی طرف مڑ جاتے ہو. بل اتیناہم بالحق وانہم لکاذبون, بلکہ ہم تو حق لے آئے ہیں ان کے پاس لیکن اس کے باوجود یہ تکذیب کر رہے ہیں. مت اتخذ اللہ من ولد, ہرگز اللہ نے کسی کو اپنی اولاد نہیں بنایا. وما کان معہ من الہ, اور نہ ہی اس کے ساتھ کوئی اور معبود ہے. اذن لذهب كل اله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض, اگر اور آلیہ ہوتے تو پھر تمام ہر الہ ہر معبود اپنی تخلیق لے کر علیحدہ ہو جاتا, اپنی بساط طے کرتا اور علیحدہ ہو جاتا, یہ میں اپنے حصے کی چیز لے کے جا رہا ہوں. ولا علی بعضهم علی بعض, اور ایک دوسرے کے اوپر سرکشی کرتے. سبحان اللہ عما یصفون, اللہ بہت بلند ہے, پاک ہے, عرفہ ہے, منزہ ہے, اعلیٰ ہے اس سے کہ جو یہ بیان کر رہے ہیں. عالم الغیب والشہادت, وہ تو عالم ہے, جاننے والا ہے, کھلے اور چھپے گا. فتعالی عما یشرکون, تو بہت بلند و بالا ہے اس شرک سے جو یہ کر رہے ہیں. قل رب اما ترینی ما یوعدون, اے نبی, اب خطاب حضور سے ہے, اللہ سے دعا کرو. رب اما ترینی, اے اللہ, اگر تو مجھے دکھائی دے میری ہی نگاہوں کے سامنے وہ عذاب آ جائے جس کا کہ تو وعدہ کر رہا ہے ان سے, جو ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین, تو پروردگار پھر مجھے اس ظالم لوگوں کے ساتھ شامل نہ کیجو. یہاں وہ آیت ذہن میں رکھی ہے سورہ انفال میں جو ہم پڑھ چکے ہیں, واتقوا فتنۃ لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ, ڈرو اس عذاب سے, اس پکڑ سے, جب آئے گی تو صرف گناہگاروں کو نہیں پکڑے گی. تو گویا کہ ہر شخص کو یہ دعا کرتے رہنی چاہیے. اگر آپ کوئی خیر کے لیے کوئی کوشاں ہیں, کمر کسی ہوئی ہے, کوئی کام کر رہے ہیں کہ اس ملک کے رہنے والوں کو یاد آ جائے, ہوش آ جائے, کس لیے ملک بنایا تھا, یہ پھر ادھر ہی اس طرف رخ کر لیں, جو بھی محنت کر رہے ہوں, اور اس کا ڈر بھی ہے کہ اگر ہمیں تاخیر ہو گئی, پتہ نہیں یہ مہلت کب ختم ہو جائے اللہ کی طرف سے جو ہمیں دی گئی ہے, کب عذاب الہی کا دوسرا کوڑا, پہلا کوڑا برسا تھا سن 71 میں, کیا ہوا تھا, ایسا ہی کوئی کوڑا پھر برس سکتا ہے. یہ چیزیں سب کی سب محفوظ نہیں ہیں, کوئی اللہ کی طرف سے لکھی ہوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہاں ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. اے اللہ ہمیں اس میں شامل نہ کیجو, لیکن اس میں شامل نہیں ہونا ہے تو یہ کہ اپنا تن مندل لگا دیجئے اس قوم کو صحیح راستے پر لانے کے لیے, تب اللہ تعالیٰ نے بچانے کا وعدہ کیا ہے. قل رب اما ترینی ما یوعدون, رب لا تجعلنی فلا تجعلنی فی القوم الظالمین, وانا علی نریک ما نعدہم لقادرون, اور یقیناً اے نبی ہم اس پر قادر ہیں کہ جس چیز کا ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں وہ آپ کی نگاہوں کے سامنے لے آئیں. ادفع باللتی ہی احسن السیئہ, اے نبی آپ تو اچھی بات کے ذریعے سے بری بات کا مقابلہ کرتے رہیے. ان کی طرف سے جو باتیں آ رہی ہیں, گالی آئے تب بھی آپ دعا دیں, وہ آپ کو اور جس طریقے سے چاہیں برا بلا کہیں, آپ انہیں اللہ کی طرف بلاتے ہی رہیں. آپ کا جو ہو رہا معاملہ چاہے, ادفع باللتی ہی احسن السیئہ, اس طریقے سے جو سب سے عمدہ ہو, اعلیٰ ہو, آپ برائیوں کو دور کیجئے اس کے ذریعے سے. نحن اعلم بما یصفون, جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ہم خوب جانتے ہیں. وقل رب اعوذ بک من همزات الشیاطین, اور کہیے اے رب میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ شیطانوں کی چھوت مجھے لگے. واعوذ بک رب ان یحضرون, اور پروردگار میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں اس سے کہ وہ میرے پاس آئیں. یعنی شیطانوں کی چھوت لگنے سے مراد جو سورہ اعراف میں ہم نے پڑھا تھا, کبھی ایک داعی کو بھی غصہ آ جاتا ہے, یہ بھی گویا کہ شیطان کی چھوت ہے. حتی اذا جاء احدهم الموت, یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت آن کھڑی ہوگی, قال رب ارجعون, تو کہے گا پروردگار ذرا مجھے واپس بھیج دے, دنیا کی طرف دوبارہ بھیج دے. لعلی اعمل صالحا فیما ترکت, کلا, شاید کہ جو کچھ میں چھوڑ کر آیا ہوں مال و اسباب میں اس میں اب کام کروں, اچھے نیک کام کروں, سارا تیری راہ میں دے دوں گا, سب صدقہ کر دوں گا, مجھے ذرا سے ایک مرتبہ واپس کر دے. کلا, ہرگز نہیں. انہا کلمت الہو قائلو, یہ ایک بات ہے جو یہ کہہ رہا ہے. وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, اب تو ان کے پیچھے وہ برزخ کا دور ہے اس دن تک کے لیے جس دن یہ اٹھائے جائیں گے, موت کے بعد باسِ بعد الموت تک برزخ ہے. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ, جب سور میں پھونک ماری جائے گی, فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ, یہ سارے نسبی تعلقات ختم ہو جائیں گے. یومئذٍ, اس دن, وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, اور کوئی ایک دوسرے کا پرسان حال نہیں ہوگا, کوئی ایک دوسرے سے پوچھے گا نہیں, نفسی نفسی کا عالم ہوگا.
یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون۔ تو جن کے نیک اعمال کے پلڑے جو ہیں بھاری ہوں گے وہ فلاح پانے والے ہوں گے، وہ ہوں گے در حقیقت کہ جنہوں نے واقعتاً اپنی شخصیت کو سنوارا تھا، بنایا تھا، اپنی خودی کی اور اپنی سیرت کی تعمیر کی تھی۔ ومن خبت موازینہ ہوں، اور جس کے وہ نیکی کے پلڑے ہلکے ہوں گے، فاولئک الذین خسروا انفسہم، تو یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے خود اپنے آپ کو ہلاک کیا، فی جہنم خالدون، اور وہ رہیں گے جہنم میں ہمیشہ ہمیش، تلفح وجوہہم النار، آگ ان کے چہروں کو جھلس رہی ہوگی، وہم فیہا کالہون، اور ان کے حلیے بگڑ رہے ہوں گے، چہرے بگڑ رہے ہوں گے۔ الم تکن آیاتی تتلا علیکم، کہا جائے گا کیا میری آیات تمہیں پڑھ کر سنائی نہیں گئی تھی، فکنتم بہا تکذبون، تو تم ان کو جھٹلاتے رہے۔ قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا، پروردگار وہ کہیں گے ہم پر ہماری کمبختی جو ہے غالب آ گئی، وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ، تسلیم کرتے ہیں ہم کہ ہم بھٹکے ہوئے لوگ تھے، گمراہ لوگ تھے۔ ربنا اخرجنا منها، پروردگار ایک دفعہ ہمیں یہاں سے نکال دے، فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ، اگر ہم دوبارہ یہی کریں گے تو پھر واقعی ظالم ہوں گے، پھر جو سزا تو چاہے دے دیجو۔ قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون، اللہ کہے گا اب ذلیل اور پھٹکارے ہوئے ہو کر یہی پڑے رہو اور مجھ سے بات تک مت کرو، مجھ سے مخاطب مت ہو۔ انہ کان فریق من عبادی یقولون، یقیناً میرے بندوں میں سے کچھ لوگ وہ بھی تھے جو کہا کرتے تھے ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین، پروردگار ہم ایمان لائے پس ہمیں بخش دے، ہم پر رحم فرما، اور تو بہترین رحم فرمانے والا ہے تمام رحم کرنے والوں میں۔ فاتخذتموہم سخریا، ان کا تم نے مذاق اڑایا تھا، تم ان کا ٹھٹھا کیا کرتے تھے، میرے وہ بندے جو اس طرح مجھ سے دعائیں کیا کرتے تھے تم ہنسا کرتے تھے ان پر، حتی انسوکم ذکری، یہاں تک کہ ان کے ٹھٹھوں کے اندر ان کا ٹھٹھا اڑانے میں تم ہمیں سرے سے بھول گئے، ہم تو یاد ہی نہ رہے تمہیں۔ وکنتم منہم تضحکون، اور تم ان سے مذاق اڑاتے رہے، ان پر ہنستے رہے۔ انی جزیتہم الیوم بما صبروا، آج میں نے ان کو بدلہ دیا ہے ان کے صبر کے سبحیل، انہم ہم الفائزون، کہ آج وہی ہے کامیاب۔ قال کم لبستم فی الارض عدد السنین، اب اللہ پوچھے گا بھلا کتنے دن رہے تھے زمین میں تم، کتنے سال رہے تھے؟ قالوا لبسنا یوما او بعض یوم، کہیں گے کہ نہیں رہے ہم بس یا ایک دن یا دن کا کوئی حصہ، فصل رات دین، پوچھئے ان سے جن کے پاس حساب کتاب ہے۔ قال ان لبستم الا قلیلا، اللہ فرمائے گا واقعہ یہی ہے کہ نہیں رہے تم مگر بہت تھوڑا سا عرصہ۔ لو انکم کنتم تعلمون، کاش کہ تمہیں اس کا شعور ہوتا اور اس کا علم ہوتا۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، فتعالى اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم، ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون، وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، صدق الله العظيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ سورة المؤمنون کی جو آخری چار آیات ہیں بہت جامع ہیں، بہت پرجلال ہیں۔ افحسب تم، کیا تم نے یہ سمجھا تھا یا کیا تم نے یہ سمجھا ہے؟ اگر تو جو سلسلہ چلا آ رہا تھا گفتگو کا آیت نمبر 84 سے لے کر اور اختتام تک جو یہ سلسلہ ہے، جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قاری محمد صدیق المنشاوی ہیں کہ جنہوں نے بہت عمدہ قرات کی ہے اس حصے کی، اگرچہ شروع کی آیات میں کوئی تکلف بلکہ تصنع بھی ہے، اور آخری یہ جو آیات ہیں یہ ان کا بھی حق ادا نہیں ہوا ہے، لیکن درمیانی آیات، واقعہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ سننے کے قابل ہیں، اس کی ایک خاص کیفیت ہے جو قلب پر وارد ہوتی ہے۔ ان آخری آیات میں اگر اسی کے سلسلے کلام کے ساتھ سمجھیں تو گویا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے، جہنمیوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا تم نے یہ سمجھا تھا، افحسب تم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا تھا، بے مقصد پیدا کیا تھا، اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے؟ یعنی یہ کہ در حقیقت اگر آخرت کا تصور موجود نہ ہو تو تخلیق انسانی کا مقصد کو سمجھ میں نہیں آتا۔
आम हैवानात की तरह इंसान होता तो बात ठीक थी, लेकिन इंसान आम हैवान नहीं है। इसमें खास तौर पर जो नेकी और बदी का इम्तियाज वदियत किया गया है, इसके अंदर जो एक मॉरल सेंस है, अखलाकी हिस है, कुछ चीजों को ये बुरा समझता है, कुछ चीजों को अच्छा समझता है, और ये यूनिवर्सल है, ये किसी एक कौम या एक इलाके के लोगों की बात नहीं है। ये मॉरल वैल्यूज जो है ये परमानेंट है, यूनिवर्सल है, ग्लोबल है। तो आखिर इनका नतीजा क्या है? गंदुमत गंदुम बेरोयत, जौ से जौ, गंदुम से गंदुम उगनी चाहिए जौ से जौ। लेकिन हम दुनिया में तो देखते हैं कि नेकी का नतीजा लाजमन अच्छा नहीं निकलता और बदी का नतीजा लाजमन बुरा नहीं निकलता, तो कोई दूसरी दुनिया होनी चाहिए, दूसरी जिंदगी होनी चाहिए। यही दलील है ईमान बिल आखरत के लिए, जिसको कुरान मजीद मुख्तलिफ मौके पर इस्तेमाल करता है। चुनाचे सूरह आले इमरान के आखिरी रुकू में हम ये देख चुके हैं, रब्बना मा खलकता हाजा बातिला सुभानक फकिना अज़ाब अन्नार। गोया कि वही बात यहां है, और अगर इसे उस पिछले सिलसिले कलाम से अलहदा समझे तो तर्जुमा होगा, क्या तुमने ये समझा है? ये गोया कि अब मुझसे और आपसे अल्लाह ताला मुखातिब है, जो भी कुरान का पढ़ने वाला है। अफ हसिब तुम अन्नमा खलकनाकुम अबसन, ए इंसानों, क्या तुमने ये समझा है कि हमने तुम्हें बेकार बेमकसद पैदा किया है? वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, और तुम हमारी तरफ लौटाए नहीं जाओगे? फतअल्लाहु अल-मलिकुल हक, तो बहुत बुलंद वाला है बादशाह जो सच्चा बादशाह है, अल-मलिक है। जाहिर बात है कि कोई बादशाह दुनिया में ऐसा नहीं हो सकता कि जो अपने गद्दारों को सजा न दे, वफादारों को खिलाते न दे, जागीरें न दे, इनामात न दे। दुनिया का निजाम चल नहीं सकता जजा और सजा के बगैर। तो वो अल-मलिक अल-कुद्दूस अल-मलिकुल हक, कैसे मुमकिन है कि वो अपने जानिसारों, वफादारों, ताबेदारों, उनको कोई अजर सवाब न दे, उनकी कोई कदर अफजाई न करे, उनकी जो जानिसारियां हैं उनका उन्हें कोई सिला न दे, और जो उनके गद्दार थे, उसके बागी थे, उन्हें कोई सजा न दे, कैसे मुमकिन है? वो तो बादशाह है, बहुत बुलंद वाला, और बादशाह बरहक है। ला इलाहा इल्लाहु, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। रब्बुल अर्शिल करीम, वो बहुत इज्जत वाले अर्श का मालिक है। وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ, और जो कोई भी पुकारेगा अल्लाह के साथ किसी और इलाह को, यानी अल्लाह के साथ पुकारना है, अल्लाह को भी पुकार रहा है, किसी और को भी पुकार रहा है। لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ, उसके लिए, उसके हक में, उसके ताईद में कोई बुरहान, कोई दलील मौजूद नहीं है। فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ, तो उसका हिसाब जो है उसके रब के पास है, अल्लाह ताला उससे हिसाब ले लेगा। إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ, इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसे काफिर फलाह नहीं पाएंगे। वकुर रब्बिग फिर वरहम वअंत खैरुर राहिमीन, और दुआ करो कि परवरदिगार हमें माफ फरमा, हमें बख्श दे, और हम पर रहम फरमा, और यकीनन तू तमाम रहम करने वालों में सबसे बेहतर रहम करने वाला है। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरानिल अजीम, व नफानी वइयाकुम बिल आयात वज़िक्रिल हकीम।